वाह, ये कितनी इंसल्ट है अपनी, कितना मतलब आप अपने आप, ये जुमला मेरी कौम को कहना चाहिए, मेरे लोगों को कहना चाहिए। यार ये मेरे स्टैंडर्ड से गिरी, मैं नहीं कर सकता यार, ये मेरे इनर लेजेंड के खिलाफ है। बेचारा बन के जीना है, लोगों के थल्ले लगना है, किसी सरदार की गुलामी करके जीना है। भाई आपको दीन में भी ऐसे सरदार मिलेंगे, दुनिया में भी ऐसे सरदार मिलेंगे, भाई आप थल्ले हो ना तो आप कबूल हो। कि मैं, ये बड़ा गहरा नुक्ता है, गौर से सुनना सारे, महंगा तरीन तजर्बा है, सवाल से ज़्यादा ना दर्स पे दो, इन्हीं लेक्चर्स में आपको कि बहुत सवाल सॉल्व हो जाए। एक पार्टी ऐसी होती है कि जब वो एक आदमी के बारे में ओपिनियन बना लेती है ना, वो उस ओपिनियन को उसके लिए लाइफ टाइम रखना चाहती है। मैं एक वक्त के अंदर मेरे अंदर बहुत गलतियां थी, आज उससे भी ज़्यादा। तो 15 साल पहले जिन लोगों ने मुझे एक हालत में देखा होगा, मेरे अंदर शायद इल्म की कमी थी, या मेरे पे एक्सपोजर नहीं था, या मैंने अपने आप को शायद डिस्कवर नहीं किया था, या मैं अपने बहुत बड़े लोगों के साथ शायद उठा बैठा नहीं था, या मेरे अंदर शायद वेस्टर्न कल्चर का बहुत इनकलकेशन थी, या मैं अपनी फैमिलीज़ के ब्रोकन उसूलों से आया हुआ था, या दीन भी मेरा टूटा फूटा था। तो मेरे अंदर एहसास था कि भाई आई शुड बी बेटर, लेकिन मुझे अंदर मैं बहुत अंदर से करप्ट भी बहुत था और क्रिकेट भी था, टूटा फूटा एक बदलिहाज कह लें, तो कुछ बदतमीजियाँ भी होंगी, कुछ बदताजी भी होंगी। वक्त के साथ साथ जो है मैंने बहुत सीखा, मेरी शख्सियत में चेंज भी आया, मेरे फैसले करने में चेंज आया, मेरी बीवी ने भी बहुत करेक्शन की, मेरे सिस्टम में लोगों ने करेक्शन की, मुझे बहुत तनकीद हुई। मेरे पब्लिक में इतनी तनकीद मेरी शायद अभी नहीं हुई, लेकिन मेरे क्लोज सर्कल में मेरे पर बहुत तनकीद हुई है। बहुत लोगों की नाराज़गियाँ देखी मैंने, बहुत लोगों के हमले देखे, जंगें देखी, और कुछ लोग तो अखलाक की इस ऐसी लाइन क्रॉस करके गए। तो ये तकरीरें ऐसे तो नहीं करता शेख आतिफ, मतलब मारते हुए उनको रहम ही नहीं आया भाई कि थोड़ा मौका दे दो, हो सकता है मैं वक्त के बाद सीख जाऊंगा कुछ चीज़ें। लोग नहीं देते। आज मैं बहुत से लोगों को देखता हूँ, डंगरपना है, बदतमीजी है, बदतहजीबी है, तकब्बुर है, मिजाज है, अखलाक नहीं है, फजूल का चौड़ा हुआ है, फजूल का कुछ समझता है, लेकिन एक लेवल पर वो गलाजत देखने के बाद भी एक आ जाता है अंदर के नहीं यार, गिव हिम सम टाइम, थोड़ी ठोकर खाएगा, थोड़ा जलील होगा, थोड़ा मार खाएगा, माशरे के अंदर 4-6 लोगों के साथ उठेगा बैठेगा, इंसान बन जाएगा। अभी वक्त नहीं है इसको समझाने का। तो एक लेवल पर एक तरबियत वाला भी पर्सपेक्टिव आ जाता है जो बाप वाला होना चाहिए कौम के लिए, और एक जगह पर वो भी आ रही होती है कि हमें दिख रहा है कि ये यहाँ भंड मार रहा है, गलती कर रहा है। कुछ लोग नहीं, माशरे के अक्सर लोग ऐसे होते हैं, वो आपको एक हालत में जब देख लेते हैं ना, उनका फर्स्ट एक्सपीरियंस आपके साथ जैसा भी हो, उसके बाद वो क़यामत तक अपना ओपिनियन नहीं चेंज करते आपके बारे में, और उसी का प्रोपेगेंडा करते, उसी पे मारते हैं आप। इसलिए मैं लोगों को समझाता हूँ, ये जुबान को और अपनी बातों को देख के करो, क्योंकि एक पार्टी तो पहले ही इनसिक्योर है, कंपैरिजन वाली है, मारेगी, जलील करेगी, रिगार्ड नहीं देगी, रिस्पेक्ट नहीं करेगी। दूसरी पार्टी ने एक बार जो तुम्हें देख लिया ना जिस हालत, तुम सोने के भी आ जाओगे ना, और दूध से धुल के भी आ जाओगे, और आबे जमजम से भी धुल जाओगे, वो कभी भी तुम्हें वो पोजीशन नहीं देंगे, क्योंकि वो माइंड से गिरा चुके होते हैं। ये भी बड़ा नेगेटिव माशरे का एक पार्ट होता है कि भाई कल को गलतियां थी या कंप्लीट नहीं था, आज हो गया, अब सीख गया। कल वो अमीरों के साथ नहीं उठना बैठना जानता था, आज सीख गया। कल वो गरीबों के साथ उठना बैठना नहीं जानता था, आज सीख गया। कल वो उलमा के साथ उठना बैठना नहीं जानता था, आज सीख गया। कल उसे घर चलाना नहीं आता था, आज सीख गई है वो। कल उसे कपड़े पहनने की तमीज नहीं थी, आज सीख गया है वो। कल उसे फैशन का सेंस नहीं था, आज वो सीख गई है। कल उसे अंग्रेजी नहीं आती थी, आज सीख गई है वो। कल उसको जो है तुम्हारे ये एक्सेंट नहीं आते थे, आज सीख गई है, आज सीख गया। कल उसको ये हाई फाई गाड़ियों का नहीं पता था, आज सीख गया वो। कल तुम्हारी V8, प्राडोज और ये रीवोज और ये गार्ड्स और ये बंदूकें और ये गन्स और ये जो तुम्हारा टेक है, ये जो तुम्हारा कॉस्मेटिक फैब्रिकेटेड टेक है, आज सीख गया वो। कमजोर हालत के भाई, कल उसके पास नहीं थी अच्छी सवारियां, आज समझ गया वो सिविक, मर्सिडीज, BMWs क्या होते हैं। मौका तो दो आप अगले को। आप तो ऐसे भाई, अगर कमजोरी की हालत में देखा है, मौका दो। कल उसे नहीं अरबी आती थी, सीख जाएगा वो। कल उसे नहीं कुरान पढ़ने आता था, सीख जाएगा वो। अगर मफहूम भी उसका कमजोर है, वक्त दो, सीख जाएगा वो। मौका क्यों नहीं देते हो अगलों को? ये सोसाइटी के वो टॉक्सिक तेजाबी लोग होते हैं कि एक कंपैरिजन कर रहे होते हैं और नफरत कर रहे होते हैं साथ, कि भाई इसको क्यों मिल गया। एक वो होते हैं जो जिस कमजोरी की हालत में देखते हैं, वो कहते हैं इसको सारी जिंदगी कब्र में होना चाहिए इसको। और तुम लोग यहाँ पर ये बातें करते हो कि अगला क्यों मार रहा है,
اگلا کیوں لحاظ نہیں کر رہا, اگلا کیوں انقلاب کی باتیں نہیں کرتا؟ بھائی نہیں کر سکتے. اگلے وہ معاشرے نہیں دنیا پہ راج کر سکتے جہاں پر ابلیس کا آسمانوں والا کمپیریزن ہوگا, اور اس کمپیریزن کے بعد تکبر ہوگا, اور اس تکبر کے بعد ابا واستکبرا ہوگا, اور اس ابا واستکبرا کے بعد اللہ کو چیلنج ہوگا, پھر اللہ پر فتویٰ ہوگا کہ اللہ نے گمراہ کیا, قال ربی بما غویتنی, پھر اس کے بعد آدم علیہ السلام کی اس نے تحقیر کر دی. یہ نیگیٹیوٹی کمپیریزن کی لوگوں سے ملانے والی اور انسیکیورٹی دوستوں کو دشمن بنا دیتی ہے. یہ کمپیریزن کرنے والی دشمنوں کو دوست بنا دیتی ہے, دوستوں کو دشمن بنا دیتی ہے. یہ کمپیئر کرنے والی انسیکیورٹی اور جج کرنے والا جو یہ مرض ہے, یہ کتنے لوگوں کو آپ کو اپنے آپ سے دور کرے گا, آپ کی سوچ اس یہ کتنی دنیا کو آپ سے آف کرا دے گا. آپ سوچ نہیں کتنے لوگوں کا یہ روحانی قتل کر دیتا ہے. لوگ ملے مجھے بھی زندگی میں, 41 سال میری عمر ہے, لوگ ملے ہیں مجھے, مگر واللہ معاشرے کے اندر I have not seen that potential. جو اگلے کو موقع دیں یار, آگے آنے کا موقع دیں, سدھرنے کا موقع دیں. آپ کو کیا پتا کہ کتنے بڑے بڑے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سخت لوگ میلٹ ہو گئے. حمزہ رضی اللہ عنہ میلٹ ہو گئے, عمر رضی اللہ عنہ میلٹ ہو گئے. پھر اس چینج ہونے کے بعد بھی کتنی غلطیاں ہوئی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر معاف کر دی. جنگ حنین پہ غلطی ہو گئی صحابہ سے, پھر معاف کر دی. جنگ احد پہ اتنی بڑی غلطی ہو گئی, پھر معاف کر دی. صحابیات تھی, ان سے کچھ مسائل ہوتے, ان کو بھی آپ اچھا سبق دیتے, بھائی جان دو, وقفز جناحک لمن اتبعک من المؤمنین, لوگوں کو آگے آنے دو. لوگوں کو ایسے معاشرے میں انقلاب کے اندر جو اب پھنسے ہوئے ہیں نا, اب لوگ کہتے ہیں جی پبلک اوپینین کم کیا کرے. تو بھائی اب میں کہ بھائی اگر ایسے معاشرے میں, اور ہر معاشرے میں سر اٹھانے کی ایک پرائس ہے, بیچارہ بننا ہے, بیچارہ بن کے جینا ہے, لوگوں کے تھلے لگنا ہے, کسی سردار کی غلامی کر کے جینا ہے. بھائی آپ کو دین میں بھی ایسے سردار ملیں گے, دنیا میں بھی ایسے سردار ملیں گے. بھائی آپ تھلے ہو نا تو آپ قبول ہو, آپ سر اٹھاؤ گے نا, نفس اور شیطان پش کرے گا سوسائٹی کو, اس کو مارو. کبھی کبھی میں ایک وقت میں اپنے ارد گرد کے لوگوں سے پوچھتا تھا, یار یہ والی غلطی تو 1000 لوگوں نے کی ہے, مگر مجھے اتنا گندا طریقے سے جو رسپانس ملتا ہے, اتنا بغض میرے خلاف جو آتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ میں سوال کرتا تھا, آج بھی کرتا ہوں. میں اپنی بہن سے کرتا ہوں, اپنے رائٹ لیفٹ لوگوں سے کرتا ہوں, میں اپنے بازوؤں سے کرتا ہوں, مدرار کی ٹیم سے کرتا ہوں کہ یار بہت لوگوں کے اندر کمی ہے, لیکن جس طرح میری کمی کے اوپر کوئی مارنے آتا ہے نا, لحاظ بھی نہیں کرتا. بھائی کیونکہ انقلابی آدمی کے پیچھے, سر اٹھا کے جینے والے آدمی کے پیچھے, اور جو اللہ کے راستے پہ بلا رہا ہو, اور جو اللہ کی جو ہے وہ سلطنت بنانے کی بات کر رہا ہوں, اس کے خلاف نارمل ابلیس نہیں آتا. اس کے خلاف لوگوں کو وہ حسد, بغض اور حقد اور وہ جو کڑ والا جو ہے نا, وہ نارمل نہیں آتا. جو آدمی آج پاکستان کو بھی سدھارنے کی کوشش کر رہا ہے نا, اس کے پیچھے نارمل شیطان نہیں آتا ہوگا. جس لیول کا اس کو مارنے آتا ہوگا نا, وہ اس لیول کا بغض ہوگا جو آسمانوں سے لے کے زمین. ابلیس نے جب اللہ کے نبی کا انکار کیا آدم علیہ السلام کا آسمانوں پر, تو وہ کالا ہو گیا اندر سے. پھر وہ کالا ہوتا گیا, وہ اتنا کالا ہو چکا ہے اس کا دل کہ وہ دنیا کے سارے نرم دلوں کو کالا کرنے کا نا ہزاروں PhDوں کا امام ہے. وہ اسے سب سے زیادہ نیگیٹیوٹی کریٹ کرنی آتی. ابلیس باپ ہے اس ٹائم پر لوگوں میں منفیت کریٹ کرنے کا. ابلیس باپ ہے لوگوں کے اندر جو نا زہر ڈالنے کا. ابلیس ایک پوری کتاب ہے, ایک کان ہے, ایک گندا ترین باب ہے لوگوں کو منفی کرنے کا, کیونکہ وہ سب سے بڑا منفی وہ ہے. اگر وہ معافی مانگ لیتا آسمانوں میں, ایکسیپٹ کر لیتا, اس کا دل پاک صاف ہو کے منور ہو کے روشن ہو جاتا. ابلیس دنیا کی سب سے بڑی آئیڈینٹی ہے نیگیٹیوٹی کی. ابلیس اتنا کالا ہے اندر سے, اتنا پتھر دل ہے وہ, اس ٹائم پر آپ سوچ نہیں سکتے جتنی اور اتنا کالا ہے کہ وہ سب سے بڑی مٹھاس لاتا ہے گلے کو مارنے کے لیے, کیونکہ وہ سب سے بڑا کالا ہے اندر سے, اور وہ سب سے غلیظ ترین مخلوق ہے اللہ کی اس ٹائم پر. اور اللہ والے جو نا, تو ان کے دل جو ہے نا, وہ تو روشن, چٹے, گورے, اور اندر سے ملائم ہے, وہ ریشم کی طرح, روئی کی طرح نرم دل ہوتے ہیں مسلمانوں کے. تو یہ جو سختیاں دلوں کے اندر ہے نا, یہ ابلیس کا یہ پنچ ہے انسان کے دل کے اوپر. تو سوچیں, جب ابلیس کسی پازیٹیو آدمی کے طرف جو فطرتاً اللہ کی طرف سے ایک حسین انسان ہوتا ہے نا, اندر سے پیارا انسان ہوتا ہے, پازیٹیو انسان ہو, اس کو اتنی چبھن ہوتی ہے نا ابلیس کو اس سے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. وہ لاتا ہے, پھر ایسے ایسے شیطان کھڑے کرتا ہے نا اس آدمی کے خلاف, مارو اس کو. اور جتنا ایک معصوم انسان کو قتل کرنے کا مزہ ابلیس کو آتا ہے نا, آپ سوچ نہیں سکتے. اس کی زندگی کا, اس کا آب حیات ہے یہ. ابلیس کی زندگی کا آب حیات ہے ایک معصوم انسان کا گلا گھونٹ. اور جب ایک معصوم انسان فرعون بنتا ہے, یا ایک معصوم انسان جب وہی کالک اپناتا ہے جو ابلیس کے ساتھ ہوئی ہے نا, اس کے ابلیس اپنے تخت پہ اس ٹائم پہ ناچتا ہوگا. اب آیا یہ میری لائن کے اوپر,
क्योंकि मैं भी पहले बड़ा आसमानों पर मासूम था, अल्लाह ने मेरे साथ ज्यादती की। मैं इनको दिखाना चाहता हूँ तुम्हारे साथ होगी ना, तुम फरिश्ते बन के दिखाओ आगे से। ये रहमान वालों का चैलेंज है, ये है रहमान वालों का चैलेंज कि वो इस दुनिया की नेगेटिविटी के बाद भी ना आदम अलैहिस्सलाम के रास्ते पे चले, जो था रब्बना ज़लमना अनफुसना, ऐ अल्लाह मैंने गलती कर दी, सुभान अल्लाह, व इन लम तगफिर लना व तरहमना, तूने अगर माफ नहीं किया ना मैं खसारे में चला जाऊं। दैट्स द प्रोफेटिक ट्रेडिशन। ये हैं हम, ये हैं इब्ने आदम, ये करना है हमने, ये है जलील करना, मनफियत दिखाना, हकारत से देखना, तकब्बुर करना, चैलेंज करना, बड़े बोल बोलना, जलील करना, हकीर करना, ये है आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत। ये आदम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है जगह देना, नबियों की सुन्नत है वो जगह देते थे लोगों को दिल में, दुश्मनों को भी जगह दे दी उन्होंने। ये बनना चाहता है पाकिस्तानी माशरा है, ये बनना चाहते हैं, ये लीडर्स क्रिएट करेंगे जो दुश्मन में भी हक होगा तो कबूल कर लेना चाहिए। ये मुसलमानों का ये हाल होना चाहिए, तुम्हारे पास अगर है कबूल करते हैं यार। अगर आज मगरिब ने कामयाबी हासिल की है, ज़र्फ के साथ कबूल करनी चाहिए। हमें मानते हैं भाई तुमने हराया हमें, मानते हैं तुमने हमें मिट्टी चटाई है भाई ज़र्फ के साथ, लेकिन मैं अपना ज़र्फ रखते हुए तुम्हारे साथ मुकाबला करूंगा। मैं मानता हूँ तुम्हारी तरक्की को, मैं कोई छोटा आदमी थोड़ी, कल हमारा राज था आज तुम्हारा राज है, कल फिर हमारा राज आ सकता। घर में आके मेहनत करूंगा मैं उसकी टांगे तो मैं काफिर की टांगे क्यों खींचूंगा, मैं काफिर के साथ डर्टी पॉलिटिक्स क्यों करूंगा, मैं काफिर को क्यों जलील करूंगा, मैं उसे पॉजिटिव कंपटीशन में मारूंगा भाई कि पॉजिटिविटी के इमामत तो हमारे पास है, मुस्बत ख्याली तो हमारे पास है, तू तो अल्लाह का मुनकर है, तेरे अंदर तो मनफियत भरी पड़ी होगी, मेरे पास सारी इसबाब मुस्बत है, मैं दुनिया की सबसे पॉजिटिव पावर के साथ खड़ा हूं और वो अल्लाह है। लेकिन माशरे के अंदर ये इस्लाम का नाम लेने वालों का भी आप हाल देख लें यार। कोई आदमी, मैं आप बताता हूँ ना, कोई आदमी इनके सिस्टम से बाहर आ जाए ना, चैलेंज हो जाएंगे, कंपैरिजन शुरू हो जाता है। एक नॉर्मल मदरसे के अंदर एक ट्रेडिशनल आलिम बन रहा होगा, वो उसकी एक एक्सेप्टेबिलिटी। एक बाहर से आके जब इल्म पढ़ता है, एक बाहर से आदमी आके जब बागडोर संभालता है, मैं अपने तजर्बे से बता रहा हूँ, आएगा आपको हार्ड टाइम। नफ्स तो वहां भी लगा हुआ है, इबलीस तो इल्म वाले के साथ भी लगा हुआ है और दुनिया वाले के साथ भी लगा। आप किसी मार्केट में बैठे, आपका जद्दी पुश्ती काम है, आप बिजनेस कर रहे हैं किसी मंडी के अंदर, एक नया न्यू कमर आएगा, मैं देखता हूँ कितना ज़र्फ है ये कहने का जी आए, पॉजिटिव कंपटीशन को हम अलाउ करते हैं। अल्लाह कहता है पॉजिटिविटी का तो मुकाबला सुन्नत है, दीन है, इबादत है। साबिकू इला मगफिरत मिन रब्बिकुम वल जन्नह, अल्लाह कहता है साबिकू। अब साबिकू अरबी में बाब मुफाला है, मुसाबकत, बाब मुफाला, साबिकू हुक्म दे रहा है, मुकाबला करो एक दूसरे से आगे बढ़ने का नेकियों के अंदर। भाई आप इंडस्ट्री के अंदर, मैं तो पहले ही 4 चांद लगा रहा हूँ, आप आएंगे हमें खुशी होगी। मेरे इदारे के मुकाबले में लोग आएंगे, मैं तो कहता हूँ भैया मेरे कत्ल करने के ऊपर अगर इंकलाब खड़ा हो जाता है तो इससे बड़ा ज़र्फ, इससे बड़ी सादत क्या हो सकती है कि हमें मारने के अंदर तुम्हें इल्म पढ़ना पड़ जाए। ये जितने भी दुनिया के मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, जितने भी कोचेज हैं, ये जितने भी ट्रेनर्स हैं, हम तो कहते हैं भैया कुरान हदीस का कंटेंट है हमारा, कुरान हदीस से मारो ना हमें, कुरान हदीस कोट करो तो फिर लाइफ कोचिंग करने का मजा आएगा ना। यही हमारा, हम तो कहते हैं आप आए। ये जितनी जमातें हैं, ये जितनी यूथ ऑर्गेनाइजेशन, उनको तो शेख आतिफ कहता ही है कि भाई हमारे देखने दिखाने के अंदर ही अगर तुम्हें चेंज करना पड़ रहा है तो वेलकम टू द क्लब। हमें तो बहुत खुशी है, हमें तो बहुत सुकून है। 15 साल पहले एक इंग्लिश बोलने वाला दीन का दाई तक नहीं था जब हम दीन की तरफ आए थे। आज पाकिस्तान के अंदर इंग्लिश स्पीकिंग स्कॉलर्स की भरमार लगी हुई है, जबरदस्त। जब हम आए थे तो आलिम का कोर्स जो होता था वो तो 8-8 सालों का था, आज भी है, लेकिन अब आ गए ना एग्जीक्यूटिव सेमेस्टर सिस्टम। 2012 से मैंने ये सिस्टम शुरू किया। हम तो बुलाते हैं लोगों को, भैया आप आए, ये बागडोर संभालें, मुझे रिटायर करें, ये दिल होना चाहिए लोगों का। और मैं पाकिस्तान के हुक्मरानों को भी यही नसीहत करूंगा पब्लिकली, मैं कभी उनकी कभी बदखुई नहीं करूंगा कि ज़र्फ दिखाना चाहिए हमें कि भाई ले लो यार, कोई मसले की बात नहीं है। हाँ, लेकिन मोमिन बेवकूफ़ नहीं होता, बेवकूफ़ भी नहीं होता, प्लेड आउट भी नहीं हो सकता, लेकिन वो ऊंचा ज़र्फ रखता है भाई कि मैं अपने आप को कंपेयर ही नहीं करता तुम्हारे साथ, मैं किसी के साथ कंपेयर नहीं करना चाहता। आई डोंट वांट टू कंपेयर माई सेल्फ। मुझे अल्लाह ने गिना दिया है, ये मैं चाहता हूँ हमारे कौम के लोगों की ये माइंडसेट, यार मैं गनी हूँ भाई कि आपके पास कुछ भी हो, मुझे अल्लाह की कसम खुशी है आपके लिए, मुझे बहुत खुशी है। अल्लाह ने आपको औलादें दी हैं, अल्लाह की कसम हमें खुशी है सबके लिए। अल्लाह ने आपको बेटे दिए हैं, अल्लाह ने आपको बेटियां दी हैं,
میں دعائیں کرتا ہوں اللہ آپ کے گھروں کی حفاظت کرے. آپ نے ہمیں گھروں سے نکال دیا ہے, ہم دعائیں کرتے ہیں آپ کے لیے. وہ مسئلے کی بات, دل دکھتا ہے, درد اپنی جگہ. آپ نے ہمیں ذلیل کیا. میں اپنے دشمنوں کو آج یہاں کہتا ہوں یار تم نے معیار سے گر کے کیا کچھ نہیں کیا میرے خلاف. اس اسمائل کا تم کیا کرو گے جس سے تم تباہ ہو سکتے. یہ اسمائل تم کیسے چھینو گے, یہ سکون تم کیسے چھینو گے کہ یار میرے مائنڈ میں تم اتنے بڑے ہی نہیں تھے کبھی, اتنا میں نے تمہیں وہ مقام ہی نہیں دیا اپنے مائنڈ میں کہ تمہاری وجہ سے میری ڈرائیو رک جاتی. یہ میرا وار ہے تمہارے خلاف کہ تم اتنے بڑے کبھی بن ہی نہیں سکے. ہاں میں ایک وقت میں تمہارے اندر پھنسا ہوا تھا, ہاں ایک وقت میں ہم ان گلیوں میں تمہارے ساتھ پھنسے ہوئے تھے. وہ وقت چلا گیا بھیا, نکل گیا وقت. تم بھی کہیں پہنچ گئے, اللہ ہمیں بھی کہیں لے گیا. اللہ اس مقام کو رکھتا ہے, ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں. یہ نعمت ہے, یہ آزمائش بھی ہے. یہ باتیں کہاں چلی گئی معاشرے کے اندر, کہاں چلی؟ Where has this all gone in our society? Why are we comparing others? تجھے کم دیا اللہ نے کیا؟ کم دیا کیا اللہ نے تم لوگوں کو؟ Why are you always comparing yourself with the world? Why? یہ کتنی انسلٹ ہے اپنی, کتنا مطلب آپ اپنے آپ, یہ جملہ میری قوم کو کہنا چاہیے, میرے لوگوں کو کہنا چاہیے یار یہ میرے سٹینڈرڈ سے گری, میں نہیں کر سکتا یار. یہ میرے انر لیجنڈ کے خلاف ہے, یہ میرے انٹرنل لیجنڈ کے خلاف ہے, یہ میرے اندر کے لیجنڈ کے خلاف ہے کہ یار میں مقابلہ نہیں کر سکتا آپ سے. میں مقابلہ کرنا ہی نہیں چاہتا آپ سے. میں نیگیٹیوٹی کا مقابلہ کر سکتا ہوں, میں پازیٹیوٹی میں مقابلہ کروں گا, میں نیگیٹیوٹی کا مقابلہ نہیں کروں گا آپ کے ساتھ جب آپ بہت زیادہ گلے تک آ جائیں گے. بٹ اٹس اگینسٹ مائی انر لیجنڈ, یو نو, اٹس اگینسٹ مائی انر مورلز اینڈ اٹس اگینسٹ مائی انر ویلیوز کہ میں آپ کے لیول پر میں آپ سے نفرت نہیں کر سکتا. مارا ہے آپ نے, آپ مار رہے ہیں مجھے, لیکن میں نہیں کر سکتا بھائی. بس اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے ان حالات سے باہر نکالے اور میری آپ سے جان چھڑائے. انشاءاللہ اگر جنگ ہوگی تو پھر جنگیں بدل لڑیں گے آپ کے ساتھ بھی. تو وہ لوگ جو زندگیوں میں سر اٹھا کے جینا چاہتے ہیں, معاشرے کی یہ ہمیشہ سے روایت رہی ہے کہ وہ آپ کے گلے گھونٹیں گے, کیونکہ انہیں ڈر ہے آپ سے, کیونکہ وہ اپنے آپ کو نہیں قبول کر سکے. جو اپنے آپ کو قبول نہیں کر سکتا وہ آپ کو کیا قبول کرے گا زندگی. جو اپنے آپ کو قبول نہیں کر رہا ہوتا وہی منفی باتیں کرتا ہے نا. جو اپنے آپ سے خوش نہیں ہوتا وہی اگلوں کو خوش نہیں دیکھ سکتا. جس نے خود نہیں کچھ بنایا ہوتا وہ اگلے کو بناتے ہوئے کیا دیکھے گا. جو کبھی زندگی میں خود نہیں کامیاب ہوا وہ اگلوں کو کامیاب ہوتے ہوئے کیسے دیکھے گا. جو کبھی خود نہیں قدم بڑھا سکا اپنی کائر اور اپنی بزدلی سے ان طوفانوں کے اندر, وہ کیا لوگوں کو طوفانوں کا رستہ دکھائے گا. جس نے زندگی کے اندر 2 اینٹ کا کچھ بنایا نہیں ہے وہ لوگوں کو بنانے کی بات کرے گا. جس نے کبھی خود قیادت سنبھالی نہیں ہو وہ لوگوں کو قیادت سکھائے گا. جس نے کبھی لوگوں کا بوجھ سروں پہ اٹھایا نہیں ہو وہ لوگوں کو سروں پہ اٹھائے گا. خدیجہ رضی اللہ عنہ نے یہی تو کہا تھا, آپ کیسے کلا لا یخزیک اللہ ابدا, آپ کیسے رسوا ہو سکتے ہیں. آپ نے تو ساری زندگی بوجھ اٹھایا غریبوں کا, کمزوروں کے حق میں آپ کے بیان موجود ہیں, آپ نے جنگیں لڑی ہیں لوگوں کے لیے, آپ مہمان کی مہمان نوازی کرنے والے آدمی ہیں, حق کا ساتھ دینے والے آدمی ہیں, صحیح بخاری کی حدیث ہے. آپ کے ساتھ کیسے برا ہو سکتا ہے. تو جس نے کبھی زندگی میں اپنے اوپر بوجھ نہیں اٹھایا لوگوں کے, وہ لوگوں کے بوجھ کیا اٹھائے گا. جو خود کو کبھی مثبت اور پازیٹیو بات نہیں کر سکا وہ لوگوں کو کیا پازیٹیو بات کرے گا. تو بھائی کوئی بندہ تمہیں مارنے آتا ہے نا, اور کوئی بندہ تمہارے اوپر یلغار کر رہا ہے اور معاشرہ تمہارے رستے روک رہا ہے, تو بھائی ان پہ ترس کھا, ان سے افیکٹ نہ ہو, ترس کھا ان کے اوپر کہ بھائی یہ فیصلہ کیا اس نے اپنے لیے, یہ چنا اس نے اپنے لیے, دس از واٹ ہی ہیز سلیکٹڈ فار ہز اون سیلف. یہ گھٹیا پن اس نے ایکسیپٹ کیا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اس کو اتنا اونچا بنایا تھا اللہ نے, ثم رددناہ اسفل سافلین. یہ دیکھیں جا کے بڑھ کدھر گیا یہ. Where has he gone? Where is he degraded himself to? Why do you want to get angry? غصہ تو انسان کو تب آ رہا تھا نا جب انسان اس کا ایکٹ دیکھ رہا ہوتا ہے. جب انسان اس کی نیت دیکھے گا نا پیچھے کے, اس کا پورا مینٹل پیراڈائم اور پرسپیکٹو اور پرسونا دیکھے گا, آدمی کو تو رحم آ جائے گا اس کے اوپر. یار یہ تو مر گئے اندر سے, یہ چنا ہے تو نے. تو کنٹروورسیوں سے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو مجھے ذلیل کر کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو معاشرے کے اندر ہر مسلک فرقے کے اوپر کیچڑ اچھال کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو ہر کسی کو ذلیل کر کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو ہر کسی کی نیگیٹو باتیں لا کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو یہ عورتیں لا کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے اپنی برانڈنگ کے اندر ہیں, تو لوگوں کو جھوٹ بول کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے, تو لوگوں کو یہ جھوٹی اور فیک نیوز سنا کے فیم حاصل کرنا چاہتا ہے. یہ ہے تیری زندگی کے, یہ ویژن ہے. مثبت خیالی میں آگے آنا بھائی, بغیر میوزک کے, بغیر عورت کو دکھائے ہوئے, بغیر ناچ گانے کے, بغیر کنٹروورسیوں کے, بغیر غیبت کے, بغیر تمسخر کے. تو یہ گندی ابھی میں نے ایک آدمی کا پیج سے کوئی ایک ویڈیو گزری میرے یہاں سے, مطلب گالیوں سے بھرا ہوا وہ شخص ہے. اس طرح سے تو نے فیم حاصل کرنا ہے, گندی باتیں کر کے, گندے گالیاں کر کے, گندے اشارے کر کے, گندی گلیز فحش باتیں کر کے تجھے فیم حاصل کرنا ہے. مطلب اتنا یہ ہے لیول, اس طرح سے آنا ہے اوپر.
दिस इज हाउ यू वांट टू गेट ग्रेट. तूने हमारा माल चोरी करके ऊपर आना है, तू हमारी लाइनें चुरा के ऊपर आना चाहता है, तो लाइनें तो चुरा लेगा, लाइनों में दर्द कहां से लेके आएगा तू शेख आतिफ का. तुझे इतनी जल्दी ऊपर आना है, तूने इतना जल्दी 22 साल की उम्र में तूने इंकलाब खड़ा कर देना, जो हमें 18-18 साल लग गए. ऐसे आते हैं लोग ऊपर. सदियां लगती हैं लोगों को आग से गुजरते हुए एक जुमला बनाने के अंदर, और हम नकाल बन चुके हैं. दिस इज नॉट गोइंग टू वर्क आउट. पॉजिटिविटी विल ऑलवेज विन. मुस्बत ख्याली हमेशा जीतेगी, ज़र्फ हमेशा जीतेगा, जिगर हमेशा जीतेगा, कलेजा हमेशा जीतेगा, भरम हमेशा जीतेगा एक इंसान का कि भाई मैं ऐसा नहीं हूं. नहीं है, आज फेमस भी नहीं हूं तो कोई मसले की बात नहीं है. नई व्यूअरशिप बढ़ती, मुझे कोई, इट्स अल्लाह की देन है भाई. ये 295, 300, 302 आ जाते हैं, कभी ये 400 हो जाते हैं, कभी 700 हो जाते हैं, कभी 150. व्हाट्स द बिग डील? इससे मैं अपना कद नापूं कि भाई इतने बंदे मुझे सुन रहे हैं. इस तरह तुम लोगों के कद नापते हो कि जिसकी फॉलोअरशिप और व्यूअरशिप ज्यादा है. दैट्स हाउ यू जज पीपल. दैट्स हाउ आवर माशरा विल जज पीपल. बिकॉज तो वो कहाँ जाएंगे? हदीस में आता है वन नबी माहु रजुल व रजुलान. बाज नबी ऐसे थे उनके पास 2 बंदे भी फॉलोअर नहीं थे. वो कहाँ जाएंगे? वो तो नबी थे. तुम्हारे 1-1 लाख और 1-1 करोड़ फॉलोअर भी हो जाए तो एक नबी ऐसे थे जिनको फॉलोअर नहीं मिले, तुम अंबिया से बड़े हो जाओगे. वन नबी माहु रजुल व रजुलान. बाज को एक ने, बाज को 2 ने. वन नबी लैसा माअहु अहद. बुखारी की हदीस है. बाज को किसी पूरी कौम ने फॉलो नहीं किया उस नबी को, कोई फैन पेज नहीं बना उसका. सो व्हाट? क्या वो नबी नाकाम हो गए? व्हाट आर वी टॉकिंग अबाउट? ये है हमारी सोसाइटी. उसकी हरकत, मतलब हेलो, सब्सटेंस के व्यू, अल्लाह ने कुरान में कहा है सब्सटेंस इल्ला कलीला, कम ही होंगे. सब्सटेंस के व्यूअरशिप थोड़ी ज्यादा होती है. सब्सटेंस और वजन की व्यूअरशिप थोड़ी ज्यादा होती है. झाग की व्यूअरशिप ज्यादा होती है. फअम्मा ज़बत फयज़बु जुफ़ा वअम्मा मा यनफ़उ नास फयमकुज़ु फ़िल अर्द. वेटेज का वजन थोड़ी होता है. वेटेज को थोड़ी देखते हैं लोग, सब्सटेंस को थोड़ी लोग देखते हैं. झाग देखी जाती है ज्यादा, मस्ती देखी जाती है ज्यादा, तमस्खुर देखा जाता है ज्यादा. और हम वही बन चुके हैं सोसाइटी को खुश करने वाले. सोसाइटी से हट के एक राह अपनाना, ये हमने शेरवानी अपनाया. वी डोंट वांट टू चैलेंज द रॉन्ग नॉर्म्स, नॉट द राइट नॉर्म्स. ये मनफियतें हैं, ये कंपैरिजंस हैं, यही है. देख लें, एक सियासी कंपैरिजन चल रहा है आज. सियासी कंपैरिजनों के ऊपर कैंपेनें चल रही हैं. आगे इलेक्शंस की दावत दी जाएगी कंपैरिजन के बेसिस के ऊपर. ये है, ये थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सियासत. ये कंपैरिजनों की सियासत के ऊपर कि तू इतना गंदा और मैं इतना अच्छा हूं. बल्कि तो हमेशा इंसान को ये कहना चाहिए भाई मुझ में ही गलती हो गई कोई यार, मैं नहीं संभाल सकता, मैं आप इस ओहदे के लायक ही नहीं हूं. अल्लाह खुद बड़ा बनाएगा आपको, खुद बड़ा बनाएगा अल्लाह आपको. कैसे मैं कैसे आके कह दूं पब्लिक के सामने यार मैं दूध का धुला हूं? ये कितने बड़े अल्फाज हैं यार. आजी होती है एक आदमी में यार, भाई मैं नहीं आता यार, होगा मेरे अंदर बहुत मसला. लोग खुद पहचान जाएंगे. खूबसूरती खुद पहचानी जाती है, हुस्न खुद पहचाना जाता है, ब्यूटी खुद अपना स्टैब्लिश कराती है भरम. मुंह से क्यों कहना? लोग खुद देख लेंगे यार, खुद मानेंगे यार. एक लेवल है यार, एक ब्यूटी है, एक लेवल है यार इनकी बात के अंदर, इनके कंटेंट में लेवल है इनका, वाकई नहीं निकलता कहीं और से. ये बनाओ ना अपने आप को. लोग खुद गए, खुद आएंगे, खुद मक्खियां आएंगी शहद की तुम्हारे पास बैठने के लिए, तुमसे रस लेने के लिए कि सर हमने दुनिया घूमी है, कुछ तो बात है आपके अंदर, सर हमने दुनिया देखी है, बल्ला ही कोई बात है आपके अंदर. ऐसा चाहता हूं मैं तुम लोगों को कि लोग खुद गए यार, बंदे में दम था यार. आई वॉज प्योर ए ग्रेड ब्यूटी जो गुजर के गई है अभी यहाँ से. दैट्स हाउ आई वांट यू टू बी. अगर कोई मुंह से नहीं दे सकता भैया इस माशरे के अंदर, फिर इस माशरे के लिए इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लेना चाहिए. जो एक हुस्न को, शराफत को, एक कमाल को, एक जमाल को, एक इल्म को, एक गहराई को, उसके दकीक रकीक अमीक फ़हम को, उसकी डेप्थ को ग्लोरीफाई नहीं करती. और उसे शशकेबाज चाहिए, उसे झाग चाहिए, उसे सब्सटेंस नहीं चाहिए. फिर इन्ना लिल्लाह पढ़ लेना चाहिए सोसाइटी में. दे डोंट वांट टू टेक इट फ्रॉम दैट कैलिबर. कई सुनी बात में जो गलतियां थी वो सब मेरी थी.